बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम नाजरीन। रंगों की इस दुनिया से स्पेशल सहर रमज़ान रंग ट्रांसमिशन में मैं हूँ आपके साथ मदीहा अल्मास खान और मुझे मियाँ इमरान अरशद कहते हैं। नाजरीन, हम अपनी इस खसूसी ट्रांसमिशन में हमेशा कोशिश करते हैं कि उन मौज़ूआत को डिस्कस किया जाए जो हमारी आज की नौजवान नस्ल बिलखसूस और बिलअमूम तमाम मुआशरे के लिए सेहत का बायस बन सके। उसकी वजह यह है कि रमज़ानुल मुबारक ऐसा माह मुक़द्दस है जिसको लेकर हमेशा ये बात कही जाती है कि ये बेहतरीन महीना है जिसमें हम अपनी ट्रेनिंग्स कर सकते हैं, अपने आप को असल की तरफ वापस लेकर आ सकते हैं। क्योंकि रूटीन में हम बहुत सारी ऐसी खराफात, ऐसे मसाइल और मामलात में उलझ जाते हैं जिनका हमारी हकीकी ज़िंदगी से शायद कोई ताल्लुक़ नहीं होता, और ये गुमराही के रास्ते होते हैं जो रोज़ाना हमारी ज़िंदगियों को एक ऐसा तूल देते जाते हैं गुमराही के मामले में जिसकी कोई हद बाकी नहीं होती। आप बुराई के रास्ते पर जितना चलते जाएं, ये उतना गहरी दलदल में आपको लेकर जाती है। अल्लाह ताला हमें उस मामलात से पनाह अता फरमाए। यही वजह है कि हमने आज की इस सहर ट्रांसमिशन में मौजू नौजवान नस्ल और माशरती बिगाड़ को बनाया है। हम ये समझना चाहेंगे अपने पैनल से कि वो कौन कौन से खराफात और मसाइल हैं जो आज हमें दरपेश हैं, और क्या तरीक़ाकार हो सकता है शरा और दीन इस्लाम की रूह से जो हमें सेहत दे सकते हैं इन मसाइल से फ़ाइट बैक करने के लिए, और हकीकी रस्ते पर, अल्लाह के रस्ते पर और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात के ऐन मुताबिक मुतय्यन किए हुए रस्ते पर वापस ला सकते हैं। तो आज अपने पैनल का तारुफ करवाना चाहूँगा जी। हमारे साथ हमेशा की तरह मोहतरम इलामा नासिर मदनी साहब मौजूद हैं, मारूफ हैं और बहुत करीब से समाजी और माशरती मामलात को देखते हैं। आपकी आमद का बहुत शुक्रिया इलामा साहब। इनके साथ मौजूद हैं सैयद उसामा शाह बुखारी साहब। उसामा भाई बहुत मोहब्बत करते हैं और दिल से रहनुमाई फरमाते हैं। अल्लाह ताला इनकी रहनुमाई कबूल फरमाए और हमारे दिलों में इनकी शरह के मुताबिक की हर बात जो है वो रासिख हो जाए। तिलावत कलाम पाक बहुत ज़रूरी है, क्योंकि कलाम पाक ही वो मुक़द्दस कलाम है जो तमाम डायरेक्शंस का तयन करता है। कलाम पाक की तिलावत के लिए हमारे साथ कारी मोहम्मद रियाज चिश्ती साहब आज मौजूद हैं। सूरह आले इमरान से कुछ आयात की तिलावत करेंगे और उसके बाद उन आयात का मफहूम भी आपके सामने रखने की कोशिश की जाएगी। हम्दे बारी ताला मालिक कायनात और वो हस्ती जो हमारा पालनहार है, उनकी तारीफ़ के हवाले से हमारे साथ आज हमारी बेटी हाफिज़ा इकरा अली साहिबा मौजूद हैं। आपकी आमद की भी बहुत मशकूर हैं। ट्रांसमिशन का आगाज़ करेंगे तिलावत कलाम पाक से। मेरी रिक्वेस्ट होगी कारी साहब आपसे कि सूरह आले इमरान की चंद आयात तिलावत फरमाइए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। इन्ना फी खल्क़िस समावाति वल अर्दि वख्तिलाफिल लैल वख्तिलाफिल लैलि वन्नहारि लआयातिल लिउलिल अलबाब। الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم الذين يذكرون الله قياما وقعودا
ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا إنك من تدخل النار ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع
ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد إنك لا تخلف الميعاد صدق الله العظيم जज़ाकल्लाह माशाअल्लाह। इतनी खूबसूरत तलावत कुरान पाक आपने इसकी अदायगी इतने खूबसूरत अंदाज में की, बहुत शुक्रिया आपका। और आज का हमारा टॉपिक की तरफ बढ़ने से पहले, माह मुक़द्दस है, रमज़ान मुबारक पहला अशरा मुबारक है, तो हम सबको दुआएं भी करनी है, घरों में इबादत का अहतमाम भी करना है। और दुआएं जो हैं वो ये करनी है कि जो हमारे मामूलात ज़िंदगी जो हैं बुरी तरह से मुतासर हो चुके हैं और हम लोग जो मजबूरी के तहत घरों से निकले हुए हैं, और ये मजबूरी नहीं बल्कि सादत भी कह सकते हैं इसको, हम सादत है हमारे लिए कि खूबसूरत रंगों की दुनिया से ये महफिल सजाए बैठे हैं। क्योंकि हम हमेशा कहते हैं कि सीखने सिखाने का ये अमल है और सीखने सिखाने की ये महफिल है। मारूफ मजहबी स्कॉलर हमारे साथ हैं, आलिम दीन हमारे साथ हैं, अल्लामा नासिर मदनी साहब हमारे साथ हैं। और आज का टॉपिक जो है नौजवान नस्ल और मुआशरती बिगाड़ की क्या वजह है, क्यों मुआशरती बिगाड़ पैदा होता चला जा रहा है। अल्लामा साहब से गुफ्तगू का सिलसिला जो है उसको हम इसका आगाज़ करते हैं। क्या कहेंगे अल्लामा साहब कि नई नस्ल जो है इसके बिगाड़ की असल वजह आपको क्या नज़र आती है? आप तो वैसे भी हमारी जो यंग जनरेशन इसमें माशाल्लाह काफ़ी पॉपुलर है। अल्हम्दुलिल्लाहि वकफ़ा वस्सलामु अला इबादिहिल्लज़ीना इस्तफ़ा अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाह करीम ने कुरान मजीद में फरमाया, या अय्युहल्लज़ीना आमनू क़ू अनफुसकुम व अहलिकुम नारा, ऐ ईमान वालो बचाओ अपने आप को, अपने अहल व याल को जहन्नम की आग से। आज नौजवान नस्ल में जो करीब से देखा है कि उनके बिगाड़ में सबसे ज़्यादा हमारा घरेलू निज़ाम है कि जब बच्चे को हम तालीम के लिए बाहर भेजते हैं, स्कूल भेजें या और कंट्री में भेजें, तो हम उसकी पॉकेट मनी का ख्याल नहीं रखते। उसको पैसे इतने देते हैं उसकी ज़रूरत से ज़्यादा कि वो कॉलेजों में, आज कितने पुलिस अफसरों को मैं ख़िताब करने गया हूँ तो उन्होंने मुझे यही बात की है कि आप इसको हाईलाइट करें कि कॉलेजों में नशा हो रहा है, आइस पी जा रही है, कोकीन का नशा है और कितने शीशे पीते जा रहे हैं। क्या वो तालिब इल्मों के पास ये पैसा कहाँ से आया? सबसे इस पे नोट करें कि फिर कहते हैं हमारे बच्चे पढ़ते नहीं हैं, हमारे बच्चे आगे जो है ना टॉप नहीं करते, हमारे बच्चों को स्कॉलरशिप नहीं मिलती, हमारे बच्चों को जो है ना पाकिस्तान में वो सिलेबस नहीं है। सब कुछ है, मगर पहले घर से बात चलनी चाहिए कि जब बच्चा घर से जाता है तो उसकी पॉकेट में इतने पैसे कहाँ से आ गए। फिर उससे अगला बिगाड़ क्या पैदा होता है, जब वो बच्चे को ज़रूरत से ज़्यादा पैसे मिलते हैं कॉलेज में, स्कूल में, उसके साथ एक गरीब बच्चा भी बैठा होता है और फिर उसके ज़हन में भी ये बात जाती है कि मैं भी इसके स्टेटस के मुताबिक कपड़े पहनूँ, स्टेटस के मुताबिक खाना इधर खाऊँ। वो फिर बाहर रात को निकल कर, ये मुझे कितने अफसरों ने बताया कि वो फिर डकैतियाँ करता है और जब पकड़ा जाता है तो वो फिर इसका रीज़न ये बताता है कि मेरे साथ जो दोस्त है वो इतनी नाज नखरे से आता है, इतने गुलशुरले यहाँ उड़ाता है, तो मेरा भी दिल किया है तो फिर मैं मजबूर होकर ये काम किया है। ये सबसे पहला बिगाड़ है, हमारी नौजवान नस्ल को बिगाड़ने में हमारे घरों का हाथ है। सबसे पहले तो माँ बाप उसकी जो पॉकेट मनी है उस पर नज़र रखें कि मैंने इसको 2000 दिया है, इसने 20,000 की ये पैंट कहाँ से ली, मैंने इसको 5,000 दिया है महाना, इसके पास ये आईफोन मोबाइल कहाँ से आ गया। ये चीज़ें अगर हम नोट करेंगे तो इंशाल्लाह मुझे उम्मीद है कि जो बच्चे यूनिवर्सिटियों के लेवल पे जाकर कहते हैं ना कि बिगड़ गए, वो नहीं बिगड़ेंगे अगर हम ये छोटी छोटी बातों का ख्याल रखें। बिल्कुल ठीक हो गया, बहुत खूबसूरत अंदाज में आप बात कर रहे थे। उसामा भाई रहनुमाई फरमाइएगा, जिस तरीके से जो माशरती मसला इलामा साहब ने पॉइंट आउट किया, ऑब्वियसली एक बहुत बड़ा मसला है। प्रॉब्लम ये होता है कि जब आप किसी घर से निकले तालीम हासिल करने के लिए, अभी आप यूनिवर्सिटी नहीं पहुँचे, अभी आप कॉलेज नहीं पहुँचे, स्कूल में ही अब तो अनफॉर्चुनेटली ये मसाइल हो गए कि आप जब स्कूल में गए तो वहाँ एक रेस नज़र आती है, ना ख़त्म होने वाली रेस, जो कि रिफ्लेक्शन है आपकी सोसाइटी में जारी रेस का। उस रेस को ख़त्म करने का
کیا طریقہ کار ہے، اور کیا وہ ریس کوئی غریب خاندان بھی ختم کر سکتے ہیں یا جو صاحب حیثیت لوگ ہیں پہلا قدم انہیں اٹھانا پڑے گا؟ نحمدہ و نصلی علی رسول الکریم، اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ بہت اہم عنوان ہے اور میں سمجھتا ہوں کہ آج ہمارا معاشرہ اس دلدل میں پھنس چکا ہے۔ میاں صاحب، آپ کا سوال بڑا اس حوالے سے اہم ہے کہ نوجوان نسل جو ہے ہماری جو بے عربی کا شکار ہو چکی ہے اور بگاڑ کا جو ہے میں سمجھتا ہوں بہت بڑا سبب بن چکی ہے۔ اس کے کچھ اسباب ہیں، اس کے کچھ فیکٹرز ہیں، ذرا اس کی ہم گہرائی میں چلے جائیں تو ہماری بات جو ہے بالکل کلیئر اور واضح ہو جائے گی۔ پہلی بات ہے کہ تعلیم کے ساتھ ساتھ تربیت جو ہے، یہ قرآن کریم کے اندر جو اگر آپ قرآن کریم کا مطالعہ کریں عرب کی صورتحال کو سامنے رکھتے ہوئے کہ قرآن کہہ رہا ہے هو الذی بعث فی الامیین رسولا منہم یتلو علیہم آیاتہ ویزکیہم ویعلمہم الکتاب والحکمہ۔ قرآن کہہ رہا ہے ہم نے نبی کریم علیہ السلام کو اس علاقے میں مبعوث فرمایا جہاں پہ جہالت کے اندھیرے تھے اور وہ ان پڑھ جاہل گنوار لوگ تھے، جہاں پہ پانی پینے اور پلانے پر جھگڑے ہو جاتے اور کئی صدیاں جنگیں ہوتی، لڑائیاں ہوتی تھیں، جنگ و جدل ہوتا تھا۔ اب وہاں پہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو مبعوث فرمایا، آپ نے وہاں کے نوجوان جن کو قرآن کہہ رہا ہے امیین، ان پڑھ اور جاہل ان کو یہ کہا جا رہا ہے، وہاں پہ فرمایا مبعوث کر دیا، فرمایا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو، تو وہاں پہ آپ نے کیا کیا؟ یتلو علیہم آیاتی، پہلا کام یہ کیا قرآن پڑھ کے سنایا، اور جو اہم کام ساتھ کیا ہے وہ یزکیہم، ان کا جو ہے کریکٹر جو ہے ان کی کردار سازی کو جو ہے قائم فرمایا، وَيُزَكِّيهِمْ تزکیہ نفس فرمایا، اندر سے بھی ان کو صاف کیا، وَيُعَلِّمُهُمُ الْكِتَاب، اور ان کو پوری کتاب کا علم پڑھایا، والحکمہ، اور حکمت و بصیرت سکھائی۔ اب اس بات کو آگے لے کے چلتے ہیں، جنہیں قرآن کہہ رہا ہے ہم نے امیین کہا ہے، صرف 23 سال کے عرصے کے بعد 23 ایئرز کے بعد قرآن کہہ رہا ہے لَقَدْ رَضِيَ اللَّهُ عَنِ الْمُؤْمِنِينَ، میں اللہ ان سے راضی ہونے کا اعلان کرتا ہوں، اور قرآن کہہ رہا ہے وَإِنْ آمَنُوا بِمِثْلِ مَا آمَنْتُمْ بِهِ فَقَدِ اهْتَدَوْا، اگر ان جیسا ایمان لے کر آؤ گے تبھی ہدایت یافتہ شمار کیے جاؤ گے۔ وہ 23 سال کے عرصے میں اللہ کے رسول نے کیا کام کیے تھے؟ وہ یہی کام تھا کہ تعلیم کے ساتھ ان کی تربیت کا بندوبست فرمایا تھا۔ اب آپ نے بات کی ایلیٹ کلاس سے ختم کرے گی یا جو ہے وہ جو آپ کا نیچے والا طبقہ جو ہے اس کو ختم کرے گا؟ بہت سارے لوگ، بہت سارے علماء کرام، مدارس اور بہت سارے سکول یونیورسٹیز اس پہ جو تھے رضامند تھے، ایگری ہو چکے تھے، لیکن ایک مافیا ہے جس کو آپ مافیا کہیں گے، جنہوں نے تعلیم کے اندر کمرشل ازم کو نافذ کر دیا ہے۔ یہ وہ مافیا ہے، یہ وہ جڑ ہے جو آپ کی ون نیشن ون ایجوکیشن اور یکساں نظام تعلیم جو برداشت نہیں کر سکتا، اور جب یہاں پر یکساں نظام تعلیم نہیں آئے گا معاشرے میں بگاڑ تو پیدا ہوگا، جس کی مدنی صاحب بات کر رہے تھے کہ امیر کا بچہ بھی جو ہے وہ جب اسکول میں آئے گا وہ چودراہٹ کے ساتھ آئے گا، وہ BMW مرسڈیز سے اترے گا۔ ایک جو غریب کا بچہ رکشے میں آ رہا ہے، تانگے میں آ رہا ہے، وہ بچہ فرق محسوس کرے گا۔ یعنی دونوں کا بھرم قائم رہنا، دونوں کا بھرم رہنا بہت ضروری ہے۔ اب صفا یونیورسٹی جو ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی صفا یونیورسٹی ہے، وہاں پہ تمام صحابہ کرام نے وہاں پہ آگے تعلیم حاصل کی ہے۔ وہاں پہ کوئی ریس کا کوئی میں سمجھتا ہوں کنسیپٹ نہیں تھا۔ وہاں پہ کالا بلال بھی پڑھ رہا تھا، وہاں پہ صہیب رومی بھی پڑھ رہا تھا، وہاں پہ جناب ابوبکر صدیق بھی آئے تھے، وہاں پہ عمر فاروق بھی آئے تھے، وہاں پہ عثمان ذو النورین تھے، تو حیدر کرار بھی وہاں پہ تھے، وہاں پہ تو کوئی ریسزم نہیں تھا۔ تو وہاں سے پھر جو ایک جماعت تیار ہوئی تھی تعلیم و تربیت والی، جن کے بارے میں قرآن کہہ رہا ہے انہی کے نقش قدم پر، انہی کے پیرامیٹرز پر چلو گے تو ہدایت یافتہ شمار کیے جاؤ گے۔ اب بات یہ ہے ہمیں ون نیشن ون ایجوکیشن کرنا پڑے گا۔ آج جن معاشروں کی مثال دیتے ہیں ترقی یافتہ ہیں یا وہاں پر لوگ جو ہیں وہاں پہ شرح خواندگی زیادہ ہے، میاں صاحب یہ اللہ کا پاکستان پر احسان ہے مدیہ بہن کہ اللہ نے ہمیں دوسرے نمبر پہ یوتھ پوری دنیا میں عطا کی ہے، اتنی زیادہ ہمارے پاس یہ یوتھ پاپولیشن ہے، ہم اس کو پراپر یوز بھی کر سکتے ہیں اور مس گائیڈ۔ اور اس بات کو کمپلیٹ ہونے دیں، عرب کے معاملات جو ہیں، اب عرب چند سال پہلے کے معاملات دیکھ لیں، اب کے حالات وہاں پہ یہ ہیں، وہاں پہ لٹریسی ریٹ بہت اپ ہو چکا ہے۔ اس کی وجہ یہ ہے وہاں پہ ون نیشن ون ایجوکیشن ہے۔ اگر کسی بچے نے وکیل بننا ہے، کسی نے ڈاکٹر بننا ہے، کسی نے عالم مفتی اسکالر اور کسی نے جج سائنسدان بننا ہے، ان کی انٹر تک ایجوکیشن ایک ہے، ان کا نصاب ایک ہے۔
انہوں نے ایک ہی اسکول میں جانا ہے, ایک ہی نصاب پڑھنا ہے, اور اس کے اندر ان کا یکساں نظام تعلیم ہے, اس کے بعد اسپیشلائزیشن ہے. لیکن ہمارے ہاں تو جناب اسکول بھی یہاں پہ مختلف کیٹیگریز کے ہیں جناب. یہاں پہ برٹش کورس پڑھایا جا رہا ہے, یہاں پہ امریکن کورس پڑھایا جا رہا ہے, یہاں پہ پاکستانی ہے, یہاں پہ گورنمنٹ کا ہے, یہاں پہ فلاں کا نظام کا ہے. تو اس نظام کو جب تک یکساں نہیں کریں گے تو یہ نوجوانوں کے اندر کیا, آپ بچوں کی بگاڑ کی بات یہاں سے سٹارٹ کریں. جو پنیری ہے ہماری, وہی جب اپنی پنیری میں, اپنی جو گروتھ میں, جب اپنی بنیاد میں وہ یہ عنصر لے کے بڑھیں گے تو انہوں نے بڑے ہو کے کیا گل کھلانے. بالکل ٹھیک ہو گیا. اسامہ صاحب سمجھتے ہیں کہ ہمارا نظام تعلیم بھی اس میں ایک بڑی وجہ ہے. ہم اس وقت حمد باری تعالیٰ کی طرف جائیں گے اور اس کے بعد سے ڈسکشن کو لے کر آگے چلیں گے. حافظہ اقرا علی صاحبہ سے ریکویسٹ کروں گا کہ حمد باری تعالیٰ پیش کریں اور سعادت سمیٹیں. تیری پھر بھی ممکن نہیں بیاں ہو, تعریف تیری پھر بھی ممکن نہیں بیاں ہو. ہم دو سلام تیری, ہم دو سلام تیری, مصروف ہے زمانے. اے میرے مولا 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 مولا, اے میرے مولا مولا مولا. اپنا حرم دکھا دے دونوں جہاں کے مالک, اپنا حرم دکھا دے دونوں جہاں کے مالک. قسمت میری جگا دے, قسمت میری جگا دے, دونوں جہاں کے مالک. اے میرے مولا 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 مولا, اے میرے مولا مولا مولا. برسوں سے آرزو ہے طیبہ کی جستجو ہے, برسوں سے آرزو ہے طیبہ کی جستجو